सो हे माय ब्यूटीफुल व्यूवर्स, कैसे हो यार आप सभी लोग? ठीक हो ना? आई होप कि आप सब ठीक ही होंगे। गाइस, आप लोग ने तो देखे था मुस्कान एंड आर्या लव स्टोरी के प्रीवियस पार्ट में कि यहाँ आर्या मुस्कान के लिए उसका बर्थडे प्लान कर रहे थे। एक सरप्राइज पार्टी भी उसने सोच रखी थी और आर्या के हाथ में मुस्कान का गिफ्ट भी था, जिसे आर्या अपनी मॉम के साथ शेयर करती है और बता दिया कि उसने मुस्कान के लिए बहुत स्पेशल गिफ्ट लिया है। इस पर उसकी माँ बताती है, अरे मुझे तो बता दो। आधे होते माँ सरप्राइज है। आधे की माँ बहुत इंसिस्ट करती है तो आधिया बता देती है और ये सब कुछ मुस्कान की मॉम भी सुन लाती है और कहती है, अच्छा मुस्कान का बर्थडे है, हाँ, और स्पेशल सरप्राइज। क्या हो अगर तुम्हारा गिफ्ट मैं तुम्हारे से ही पहले मुस्कान को दे दूँ तो? अब वो कहती है, अब जो गिफ्ट आदिया ने लिया है वही मैं लूँगी और मुस्कान को आदिया से पहले दूँगी। ध्यान है कि उनका शैतानी दिमाग अब एक्टिव हो चुका था। यहाँ मुस्कान की मम किसी को कॉल करती है और सेम वही गिफ्ट मुस्कान के बर्थडे के लिए पैक करवा के घर पे भेजने को बोलती है, जिस पे आदिया की मॉम रूम में आती है और वो कहती है, मुझे आपसे कुछ बात करनी थी। मुस्कान की मॉम तुरंत कॉल कट करती होती, आप हाँ जी बैठिए, और फिर ये लोग बात करने लगते हैं। यहाँ मुस्कान की मॉम बहुत समझाती है कि आपको मुस्कान के साथ रिलेशन अच्छे कर लेनी चाहिए। मुझे पता है आपका फैमिली मैटर है, मेरा बोलने का कोई हक नहीं बनता, पर मुस्कान बहुत अकेली है। उसे शुरू से ही माँ की कमी बहुत महसूस होती थी। मैं उसे काफ़ी टाइम से देखती आई हूँ, वो अपना दर्द और अपने फीलिंग्स शेयर नहीं करती। पर अब आप यहाँ हैं ही तो प्लीज़, मुस्कान का बर्थडे है, मैं चाहती हूँ कि आप उसे बहुत अच्छे से विश करें और कुछ ऐसा गिफ्ट दें जिससे वो अपनी सारी नाराज़गी भूल जाए। जिस पे हाँ मुस्कान की मॉम मन में सोचती है, बहुत अच्छा गिफ्ट दूंगी। मुस्कान को तो पता नहीं, पर आदिया उस गिफ्ट को कभी नहीं भुला पाएगी। यहाँ मुस्कान की मॉम डेविल स्माइल देती है, कहती मुझे पता है मेरी बेटी का बर्थडे, आपको मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ आदिया की मॉम काफ़ी अच्छे से बात कर रही थी और मुस्कान की मॉम का एटीट्यूड तो भाई साहब कम होने का नाम ही नहीं ले रहा था। आदिया की मॉम भी अब ज़्यादा बात नहीं करती, वो तो बस मुस्कान की वजह से ही वहाँ आई थी क्योंकि वो मुस्कान के फेस पे एक स्माइल देखने चाहती थी। यहाँ वो मुस्कान की माँ नहीं, सास हो के उसे समझ रही थी, पर मुस्कान की माँ उसकी माँ हो के भी उसे नहीं समझ रही थी। वो अभी भी बस आद्या को नीचा दिखाने की ही कोशिश कर रही थी। यहाँ सेम गिफ्ट जो है वो थोड़ी ही देर में उनके घर आ जाता है, पर वो गिफ्ट उन्हें अच्छा नहीं लगता। वो सोचते हैं मुझे मेरी बेटी को इतना चीप गिफ्ट नहीं देना चाहिए, और वो कहती है मैं अगर अपनी बेटी को डायमंड का नेकलेस दूँ तो कैसा रहेगा। उसके बाद वो अपने एक ज्वेलरी शॉप में कॉल करती हैं। एक्चुअली उस ज्वेलरी शॉप में उनकी पार्टनरशिप थी किसी के साथ। वो वहाँ कॉल करती है और एक स्पेशल डायमंड का नेकलेस जो अब तक किसी के पास भी ना हो, वो वैसे ऑर्डर करती है। वो नेकलेस इन्हें जो है वो रात पूरे 12 बजे ही डिलीवर होता, इसलिए वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी। यहाँ आदिया जो है वो रूम में आती है, देखती है कि मुस्कान सो गई है, इसलिए आदिया मुस्कान को किस करती है और अपना गिफ्ट जो है वो छुपा के रख देती है। आदिया 12 बजे का वेट कर रही थी, उसे अभी बहुत सा काम भी था, इसलिए आदिया भी प्रिपरेशन के लिए नीचे आ जाती। आदिया पूरे घर को काफ़ी अच्छे से डेकोरेट कर देती है और हर तरफ एक फ्लावर्स थे जो उसने हर तरफ रखे हुए थे, उसके फ्रेगनेस से पूरा घर महक चुका था। और ये फ्लावर्स की खुशबू मुस्कान की मोम को ज़रा भी अच्छी नहीं लगती, और वो कहती फ्लावर्स भी इसने चीप ही चूज़ किया है, मेरी बेटी के लिए हर चीज़ स्पेशल होनी चाहिए। और वो कॉल करके दूसरे फ्लावर्स ऑर्डर कर देती। आदिया पूरे रूम में लाइटिंग लगाती है, आदिया पूरी डेकोरेशन खुद करती है। वो चाहती तो किसी की हेल्प ले सकती थी, पर अपने मुस्कान को सरप्राइज़ देने के लिए वो सारी मेहनत खुद करती है। यहाँ मुस्कान की मोम ने 2 लोगों को हायर कर लिया था, जो वो आदिया की सारी डेकोरेशन ख़राब करने को बोलती है और कहती है ये सारे चीप फ्लावर्स हटा के जो फ्लावर्स मैंने सेलेक्ट किए हैं वो यहाँ लगा। वो लोग कहते हैं ओके मैम, आपका काम हो जाएगा। वो लोग फ्लावर्स लगा रहे थे कि तभी वहाँ मुस्कान की मोम आ जाती है। वो कहती है ये फ्लावर्स क्यों लगा रहे हो? जिस पे मुस्कान की मॉम कहती है कि ये मैंने उन्हें बोला है। आदिया की माँ बोलती है, आप ये क्यों कर रही हैं, आपको पता है ना मुस्कान को इन फ्लावर्स से एलर्जी है। जिस पे मुस्कान की मॉम एकदम चौंक जाती है, कहती क्या मुस्कान को एलर्जी कब से? आदिया की मॉम काफ़ी हैरान हो जाती है, कहती मुझे हैरत हो रही है आप पे, वो आपकी बच्ची है, उसे बचपन से इस फ्लावर से एलर्जी है और आपको इतना भी नहीं पता, कैसी माँ है आप? अब समझ आया मुस्कान आपसे इतना नफरत क्यों करती है, क्योंकि आप सच में माँ का कोई फर्ज अदा नहीं करती। कैसी माँ हो जिसे ये भी नहीं पता उसकी बच्ची को किस चीज़ से एलर्जी है। यहाँ आ गया कि माँ फ्लो फ्लो में मुस्कान की मम की काफ़ी इंसल्ट कर देती है, जिस पे मुस्कान की मॉम शांत रहती है, वो कुछ भी नहीं बोलती, क्योंकि उन्हें खुद काफ़ी बुरा लग रहा था कि उन्हें अपनी बेटी की इस एलर्जी के बारे में पता कैसे नहीं था।
یہاں مسکان کی موم غصے میں اپنے روم میں جاتی ہیں اور کسی کو کال کر کے بہت ڈانٹتی ہے کہ میں نے تمہیں بولا تھا مسکان کی چھوٹی سی چھوٹی ہر ایک انفارمیشن مجھے ساتھ شیئر کرنے کے لیے، پر تم نے مجھے اتنی انفارمیشن تو بتائی ہی نہیں۔ وہ بولتا ہے میم کون سی انفارمیشن، میں نے تو آپ کے ساتھ ساری انفارمیشن شیئر کی ہے۔ مسکان کے بارے میں ہو گئے تھے، مسکان کی الرجی کے بارے میں کون بتائے گا مجھے؟ وہ بولتا ہے میم کون سی الرجی، مجھے کسی بھی اس کی الرجی کے بارے میں نہیں پتا۔ جس پہ اب مسکان کی موم بہت حیران ہو جاتی ہے۔ تبھی عالیہ روم میں آتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ مسکان نے اپنی الرجی کے بارے میں کسی کو نہیں بتایا، اس لیے آپ اپنے امپلائی پہ زیادہ غصہ مت ہوئیے، ویسے بھی آپ اس کی ماں ہیں، آپ کو ان چیزوں کی خبر رکھنی چاہیے تھی، نہ کہ آپ کے امپلائیز کو۔ جس پہ مسکان کی موم بتی اب تم کون ہوتی ہو مجھے باتیں سنانے والی؟ ہاں تمہاری ماں نے میری کم انسلٹ کیا جو تم میری انسلٹ کرنے آ گئی ہو؟ آدھی اپنے ہاتھ میں فریش جوس لائے تھے جسے وہ مسکان کی موم کے پاس ٹیبل پہ رکھتے ہوئے کہتی ہے اپنی ماں کے بیہیویئر کی معافی مانگنے آئی ہوں، وہ اپنی جگہ غلط نہیں ہے۔ وہ کافی غصے میں تھی، کچھ اونچا نیچا بول دیا تو اس کی طرف سے آئی ایم سوری، پر آپ کو دھیان دینا چاہیے آپ کی بیٹی کو کس چیز سے دقت ہوتی ہے اور کس چیز سے نہیں۔ اتنا بول کے عادیہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ مسکان کی موم کو بہت غصہ آتا ہے اور جو جوس والا گلاس رکھا ہوا تھا وہ اسے بھی پھینک دیتی ہے، جس کی آواز سن کے میڈ وہاں پہ آتی ہے اور وہ کہتی ہے میڈم یہ کیا کیا آپ نے؟ میں صاف کر دیتی ہوں، اور وہ وہاں سے صاف کرنے لگتی ہے۔ یہاں عادیہ کی موم وہ عادیہ کو بولتی ہے یار یہ کس قسم کی ماں، سے اپنی بیٹی کے بارے میں کچھ بھی نہیں پتا۔ عادیہ بولتی ماں آپ کو پتا ہے نا مسکان ان کے ساتھ نہیں رہتی اس لیے اسے کچھ نہیں پتا، لیکن آپ کو اپنی بہو کے بارے میں سب پتا ہے، کیا بات ہے ماں، آپ نے تو مجھے پوری طرح امپریس کر دیا۔ جس پر اس کی ماں بولتی ہے تم زیادہ مت اچھلو سمجھی؟ جس پہ عادیہ بولتی اچھا ماں ٹھیک ہے شانت نا، پر ماں آپ ان سے ایسے بات مت کیا کریں۔ جس پر اس کی ماں بولتی اب تم مجھے بتاؤ گی؟ عادیہ بولتی ماں وہ مسکان کی ماں ہے، ہم یہ بات بھولنی نہیں چاہیے، مسکان ابھی ان سے غصے میں ہے پر ہمیں یہ بات ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے۔ جس پر اس کی ماں بولتی ٹھیک ہے تمہاری ساری تیاری ہو گئی، کچھ ہیلپ چاہیے؟ عادیہ بولتی نہیں ماں میں مسکان کے لیے سب کچھ اپنے ہاتھوں سے کرنا چاہتی ہوں۔ جس پر اس کی ماں بولتی تو کیا میں تمہاری ہیلپ نہیں کر سکتی، میری بھی تو بیٹی ہے وہ؟ عادیہ بولتی ہائے ماں کی ممتا جاگ اٹھی، چلو پھر ایسا ہے تو جلدی آؤ میرے ساتھ ہاتھ بٹاؤ۔ پھر عادیہ کی موم عادیہ دونوں مل کے گھر کی ڈیکوریشن کرنے لگتی ہے۔ عادیہ کے ڈیڈ آتے ہیں، وہ کہتے ہیں ڈیکوریشن کس خوشی میں کی جا رہی ہے، کس کا برتھ ڈے ہے؟ عادیہ بول دیتی ہے میری پیاری سی جان کا برتھ ڈے ہے۔ جس پہ عادیہ کے ڈیڈ بھی اب کام کرنے لگتے ہیں۔ یہ لوگ گھر کو کافی اچھے سے ڈیکوریٹ کر دیتے ہیں، ہر طرف مسکان کے فیوریٹ فلاورز، کافی بیوٹیفل لائٹس، اور ایک بہت بڑا بینر بنا ہوا تھا مسکان کا ہیپی برتھ ڈے والا، وہ بہت پریٹی تھا۔ اس کے ارد گرد بھی لائٹنگ لگی ہوئی تھی، فلاورز لگے ہوئے تھے، ہر طرف بالون تھے۔ عادیہ نے اپنا پورا لاؤنج بالون سے بھر دیا تھا۔ یہاں عادیہ کے ڈیڈ بولتے بیٹا یہ اتنے سارے بالونس کا ہم کریں گے کیا، تمہیں نہیں لگتا یہ بہت ہو گیا ہے؟ عادیہ بولتی سوری ڈیڈ اوور ایکسائٹیڈ ہو کے نا میں نے یہ سب کر دیا۔ جس پر اس کے ڈیڈ ہنستے ہیں تم سچ میں پاگل ہو۔ اور پھر یہ لوگ اچھے سے ڈیکوریٹ کر رہے تھے۔ یہاں مسکان کی موم جب روم سے باہر آتی ہیں تو وہ ان لوگوں کو ان ساری محنت کرتے ہوئے دیکھتی ہیں اور وہ کہتی ہے ان لوگوں کے پاس اتنا فالتو ٹائم ہے کیا، اتنے بڑے کمپنی کے مالک اور یہاں دیکھو خود کام کر رہے ہیں، نوکر چاکر سے نہیں کروا سکتے؟ تبھی ایک میڈ ان تینوں کے لیے فریش جوسز بنا کے آتی ہے، کہتی ہے آپ لوگوں نے بہت کام کر لیا اب آپ تھوڑا آرام کریں۔ ایک بات سمجھ میں نہیں آئی، ہم سب ہیں اتنا سارا کام کرنے کے لیے تو آپ یہ سارا کام اکیلے کیوں کر رہے ہو؟ جس پہ عادیہ کے ڈیڈ بولتے ارے میری جان کا پتہ ہے ساری محنت میں ہی کروں گی۔ اب یہ سن کے عادیہ کی ماں ہنستی ہے اور وہ کہتی ہے میری بیٹی کا برتھ ڈے اس لیے میں کر رہی تھی۔ تبھی عادیہ کے ڈیڈ بولتے ہاں تو میری بھی تو بیٹی ہے وہ، بچوں کے لیے نا جتنی محنت کرو اتنی کم ہوتی ہے، اور ویسے بھی مسکان کو جب پتہ چلے گا یہ سب ہم نے اپنے ہاتھوں سے کیا ہے تو وہ زیادہ خوش ہوگی۔ اب یہ سن کے مسکان کی موم حیران ہو جاتی ہے کہ اسٹوپڈ لوگ ایموشنل صرف بھرے ہوئے ایموشنل پھول انہی لوگوں کو کہتے ہیں، یہ ایموشنل پھول کی بہت بڑی ہستی کھیلتی مثال۔ اتنا بول کے وہ روم میں چلے جاتے ہیں۔ ایکچولی میں مسکان کی موم کے لیے نا ایموشنز اتنا میٹر نہیں کرتے تھے، ان کے لیے میٹر کرتا تھا ٹائم، پیسہ، اور وہ اپنا سارا ٹائم جو اتنی ڈیکوریشن میں لگاتی ان کے لیے ویسٹ تھا، اس چکر میں وہ اپنا اور کام کر سکتی تھی جس سے ان کی پاور، پیسہ اور ویلیو بڑھتی، اور وہ وہی روم میں بیٹھے بیٹھے کام کر رہی تھی۔ اب روم میں کام کرتے کرتے ان کی کب آنکھ لگ جاتی انہیں خود ہی پتہ نہیں چلتا۔ یہاں ڈلیوری بوائے آیا تھا، وہ نیکلس لے کے وہ بار بار کال کرتا ہے، پر مسکان کی موم تو نشے میں چور ہو رہی تھی۔ یہاں عادیہ روم سے باہر گزرتی ہے تو وہ دیکھتے ہیں آنٹی کا موبائل بج رہا ہے، پر کال کیوں نہیں اٹھا رہی؟ وہ روم میں آتی ہے کہتی ساسو ماں اٹھیے آپ کا موبائل بج رہا ہے۔ جس سے مسکان کی ماں
उठती है बोलती तुम मुझे सासू माँ बुलाना बंद करो, कौन है तुम्हारी सासू माँ? आती है बोलती आप हो मेरी सासू माँ, और कौन है? अच्छा अब अपना मोबाइल उठाइए। आधे इतना बोल के वहाँ से चले जाते हैं। मुस्कान की माँ अपना कॉल पिक करती होती है, हाँ क्या हुआ, क्यों कॉल कर रहे हो बार बार? लगता मैम आपका डिलीवरी लेके आया हूँ। जिस पे मुस्कान की मम्मी बोलती शिट तुम आ गए इतनी जल्दी, तुम तो 12 बजे आने वाले थे। कहते मैम 12 बजे मुझसे सिर्फ 5 मिनट ही पड़े हैं और आपने ही कहा था मैं 12 से पहले आऊँ। मुस्कान की मम्मी बोलती शिट मैं सो कैसे सकती हूँ, ठीक है मैं आ रही हूँ। वो नीचे जाती हैं, वो हार लेती हैं। अभी मुस्कान के रूम में जाने लगते हैं। यहाँ वो देखते हैं कि आधिया उसके पेरेंट्स हाथ में केक लेके रूम के अंदर जा रहे हैं। यहाँ आदिया कहती है सासू माँ आपका ही वेट कर रही थी, जल्दी से आओ 12 बजने वाली है। जिस पे आदिया के बाद सुन के उसके सासू माँ भी साथ चल जाती। अब ये चारों जने मिलके मुस्कान को सरप्राइज देते हुए हैप्पी बर्थडे, उठो ना उठो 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 जल्दी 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 उठो। हम मुस्कान जल्दी से उठते ही देखी हाँ यार हम सुबह भी तो सेलिब्रेट कर सकते थे। आदिया बोलती नहीं इतना बड़ा दिन है, हम बिना सेलिब्रेशन के छोड़ देते, उठो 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 उठो, जल्दी से उठो। इस पे मुस्कान भी उठती है। यहाँ आदिया के पेरेंट्स भी मुस्कान को बर्थडे विश करते हैं। मुस्कान बहुत खुश हो जाती है। मुस्कान बेड पे ही बैठे बैठे केक काटती है, लोग थोड़ी मस्ती करते हैं। उसके बाद आदिया मुस्कान को उसका गिफ्ट देते थे, जल्दी से चेंज करके आओ। मुस्कान कहती ओके। मुस्कान चेंज करके आती है, फ्रेश होके आती है। मुस्कान ने बहुत प्यारा ड्रेस पहना हुआ था। यहाँ आदिया और उसके पेरेंट्स से पहले ही रेडी थे। मुस्कान बोलती कैसे लग रही हूँ? आदिया बोलती हसीना एज यूजल। जिस पे आदिया की मॉम भी मुस्कान की बहुत तारीफ़ करती हैं। यहाँ सारे जो मुस्कान को बर्थडे विशेस दे रहे थे, बहुत सारी उसके लिए केक लाए थे। यहाँ मुस्कान देखती है कि उसकी माँ भी आई हुई है। मुस्कान उनकी तरफ देखती है, जिस पर कहती है हैप्पी बर्थडे बेटा, ये गिफ्ट तुम्हारे लिए। मुस्कान बोलती है ज़रूरत नहीं थी पर आप लाई हैं तो थैंक यू। मुस्कान वो गिफ्ट ले लेती है। तभी आदिया बोलती चलो नीचे एक छोटा सा सरप्राइज़ है। मुस्कान बोलती अब ये लोग नीचे आ जाते हैं, जहाँ बहुत सारे गिफ्ट्स भी रखे हुए थे। मुस्कान तो डेकोरेशन पे फिदा हो जाती है, कहती वाओ मेरे फेवरेट फ्लावर्स, इनकी खुशबू कितनी प्यारी है, थैंक यू सो मच जान। आदिया बोलती वेलकम माय लव, आपसे कम प्यारी है वैसे। मुस्कान बोलती फैमिली है यहाँ पे। आदिया बोलती ओके चलो केक कट करते हैं। मुस्कान बोलती केक तो ऑलरेडी मैं ऊपर कट कर चुकी है ना। आदिया बोलती आपका बर्थडे है, एक कट थोड़ी होगा, केक बहुत सारे होंगे। तभी मुस्कान को आते हुए यहाँ वेट करो मैं भी आती हूँ। माँ इसके आंखों पे हाथ रखने बहुत बड़ी चीटर है। मुस्कान बोलती मैंने कब चीटिंग की? आते बोलती माँ अच्छे से बंद करना इसके आंखें, मैं अभी आती हूँ। तभी आदिया की मॉम कहती क्या ही लेके आएगी छोटा सा एक केक, केक तो मेरा आएगा, सरप्राइज तो मेरा अच्छा होगा। यहाँ मुस्कान की मॉम ने भी मुस्कान के लिए एक केक ऑर्डर कर रखा था, जो कि अभी तक वैसे डिलीवर नहीं हुआ था। यहाँ आदिया एक केक लेके आती है, जिसे देखते ही मुस्कान की मोम एकदम हैरान हो जाती है, क्योंकि एक तो वो केक बहुत बड़ा बहुत प्रीटी था और उस केक पे मुस्कान की पिक भी बनी हुई थी। मुस्कान वो केक को देख के एकदम खुश होकर आदिया को हक करती है थैंक यू, ये तो मेरा फेवरेट केक है। मुस्कान के पास उनके आदिया बोलती जानती हूँ। मुस्कान बोलती आपको कैसे पता चल जाता है मुझे कब क्या चाहिए? आदिया बोलती यही तो प्यार है ना, बिना बोले ही समझ आना। मुस्कान बोलती ओह थैंक यू सो मच, लव यू। आदिया होती आई लव यू टू। चलो अब जल्दी से केक कट करो। उसके बाद ये लोग केक कट करते हैं। मुस्कान आदिया को केक खिलाती है, अपनी सासू माँ ससुर जी को भी खिलाती है। पर जब उसकी मोम की बारी आती है तो मुस्कान उन्हें प्लेट में ही केक रख के उनके हाथ में ही थमा देती है और जाने लगती है। तभी आदिया सामने से आके मुस्कान का हाथ होल्ड करती है और इशारा करती है ये गलत है, उन्हें केक खिलाओ। मुस्कान बोलती पर आदिया बोलती प्लीज़। इस पे मुस्कान अब वापस जाती है। हालांकि यहाँ मुस्कान की मोम को बुरा लग रहा था कि उसने सबको केक खिलाया पर मुझे ही मेरी बेटी ने केक नहीं खिलाया। इतने में मुस्कान आ जाती है, जो उनके हाथ से प्लेट लेके उन्हें अपने हाथ से केक खिलाती है। अब ये देख के उनकी मोम काफ़ी खुश हो जाती है और मुस्कान को अपने हाथ से थोड़ा सा केक खिलाती है। मुस्कान भी चुपचाप केक खा लेती है। यहाँ तभी मुस्कान बोलती जान इतने सारे गिफ्ट। मुस्कान बोलती मेरे लिए? आलिया बोलती नहीं आपके पड़ोसी के लिए। बेबी आपका बर्थडे है तो आपके लिए लाऊंगी ना। जिस पे मुस्कान बोलती थैंक यू। तभी यहाँ आलिया के पेरेंट्स भी गिफ्ट्स देते हैं। मुस्कान उसी टाइम खोल के देख लेते हैं, किसी में ड्रेस थी, किसी में परफ्यूम्स थे। मतलब सारे गिफ्ट्स काफ़ी अच्छे थे और काफ़ी एक्सपेंसिव भी थे। पर मुस्कान की मोम के लिए वो इतने एक्सपेंसिव नहीं थे। वो कहते चीप गिफ्ट उठा के मेरी बेटी को दे दिया, असल गिफ्ट तो मेरा होगा। तभी वो मुस्कान को बोलती है बेटा तुम मेरा गिफ्ट नहीं खोलोगी? जिस पर मुस्कान बोलती बाद में खोलूँगी। आते होती मोम कह रही हूँ तो प्लीज़ खोल लेना। जिस पे मुस्कान अब अपनी मोम का गिफ्ट खोलती है, पर उसे अपनी मोम का गिफ्ट इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगा।
کیونکہ شاید آپ سب لوگ کو پتہ ہی ہوگا جو فرسٹ سیزن سے دیکھ رہے ہیں، مسکان کو یہ ڈائمنڈ کی چیزیں اتنی زیادہ پسند نہیں ہے، وہ تو چھوٹی چھوٹی چیزوں میں اپنی خوشیاں ڈھونڈتی ہے۔ یہ ڈائمنڈ نیکلیس دیکھ کے آتے ہوتی واہ یہ تو بہت پیارا ہے۔ ابھی مسکان کی موم بولتی ہے کافی ایکسپینسو بھی ہے، میری بیٹی کا برتھ ڈے ہے، کچھ عام گفٹ تھوڑی دوں گی۔ اب یہ سن کے مسکان ترنت ہی وہ جوری باکس بند کر دیتی ہے اور اسے سائڈ پہ رکھ دیتی ہے، کیونکہ اسے اپنی موم کی بات اچھی نہیں لگتی جس طرح وہ شو آف کر رہی تھی۔ تب ہادیہ بولتی اچھا ریلیکس رہو، مسکان بولتی میں آپ کے گفٹس کھولوں؟ ہادیہ بولتی ارے روم میں چل کے کھول لینا، مسکان بولتی نہیں میں تو بھی کھولوں گی۔ تبھی مسکان ہادیہ کے دیے ہوئے گفٹس کھولتے ہیں، سب سے پہلے وہی گفٹ کھولتی ہے جس گفٹ کے بارے میں مسکان کی موم کو بھی پتا تھا۔ وہ کہتی دیکھنا میری بیٹی ہے، اتنی سستی چیزوں سے بالکل پسند نہیں آئے گی۔ پر جیسے ہی مسکان گفٹ کھولتی ہے اس سے تو وہ گفٹ اتنا پسند آتا ہے کہ مسکان تو ہادیہ سے چپک جاتی ہے، تھینک یو تھینک یو تھینک یو تھینک یو سو مچ، اب سارے میری فیوریٹ چیزیں دیتے ہو، آپ کو پتہ ہے نا؟ ہادیہ بولتی جانتی ہوں تبھی تو تھی، جب اتنا مت اچھلو۔ مسکان بولتی بہت بیٹی ہے، ہاں ہاں آئی لو یو۔ ہادیہ بولتی آئی لو یو ٹو۔ ابھی اور بھی بہت سے گفٹس ہیں۔ مسکان سارے گفٹس کھولتی ہے اور وہ سارے گفٹ اسے کافی اچھے لگتے ہیں۔ مسکان نے سارے ہادیہ کے گفٹس کو نا یہ اپنے سینے سے لگا رکھا تھا ہگ کر کے اور چھوڑ ہی نہیں رہی تھی۔ ہادیہ بولتی اچھا نا مجھے ان گفٹ سے بھی جیلسی ہو رہی ہے، ہٹاؤ انہیں مجھے ہگ کرو۔ مسکان بولتی مجھے یہ نہیں ہگ کرنا، یہ بہت اچھے ہیں اور یہ چھوٹو سا ٹیڈی نا بہت کیوٹ ہے۔ ہادیہ بولتی ہاں مجھ سے بھی زیادہ۔ مسکان تھوڑا سا سوچتی آپ سے تھوڑا سا کم۔ ہادیہ ہوتی ہاں تو پھر اتنا پیارا ٹیڈی آپ کے پاس کھڑا ہے، آپ نے اس گندے سے ٹیڈی کو کیا تو غلط ہے نا۔ مسکان بولتی گندا نہیں ہے، یہ بہت پیارا ہے۔ ہادیہ بولتی پر میں بھی تو پیاری ہوں نا، اور اس سے تو زیادہ آپ نے بولا تو دیکھا جائے تو حقی تو میں ڈیزرو کرتی ہوں رائٹ۔ مسکان ہنستے ہوئے ہادیہ کو ہگ کرتی ہے۔ ہادیہ ایک بار مسکان کو برتھڈے وش کرتی ہے، ایک بار فیس سے اور پھر اس کے فوrehead پہ کس کرتی ہے۔ یہ لوگ تھوڑی دیر مستی کرتے ہیں، ہادیہ میوزک لگاتی ہے کہ کم آن لیٹس ڈانس۔ ہادیہ کے پیرنٹس بولتے ہیں بھائی ہم تو سو گئے، اب ہم بوڑھے ہو گئے، ہم جا رہے ہیں۔ ہادیہ اپنے پیرنٹس کو روکتی تھی نہیں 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 آج برتھ ڈے ہے، ایسے کیسے سوچو کوئی، چلو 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 لیٹس ڈانس۔ اور پھر سارے مل کے ڈانس کرنے لگتے ہیں۔ یہاں مسکان کی موم مسکان کو دیکھتے ہیں، مسکان کے فیس پہ بہت اسمائل تھی۔ مسکان کبھی اپنی ساسو ماں تو کبھی سسر جی کے ساتھ ڈانس کر رہی تھی۔ یہ دیکھ کے تھوڑا سا مسکان کی موم کو جیلسی بھی ہوتی ہے کہ ان کے ساتھ کتنی خوش رہتی ہے، میرے سے تو ڈھنگ سے بات ہی نہیں کرتی، ویل انہیں اپنی غلطی تو دکھائی نہیں دیتی نا۔ تبھی سے چل جاتی ہیں، تبھی مسکان کے ساتھ سسر سونے چلے جاتے ہیں مسکان کو کافی ساری بلیسنگ دینے کے بعد۔ اب یہاں عادیہ مسکان اور مسکان کی موم تھی، مسکان تو اپنی موم کی طرف دیکھ ہی نہیں رہی تھی، وہ بس عادیہ سے ہی بات کر رہی تھی۔ عادیہ بولتی جہاں یہ غلط ہے وہاں سے بھی تھوڑی بات کر لو نا۔ مسکان کہتی مجھے نہیں کرنی، آپ کو اتنا شوق ہے تو جا کے کر لو۔ عادیہ بولتی اچھا نا آپ مجھ پہ کیوں غصہ کر رہے ہو، آج برتھ ڈے ہے نا آپ کا، آج کے دن تو شانت رہو۔ مسکان بولتی شانت ہی ہوں، آپ ہی میرا موڈ خراب کر رہے ہو۔ عادیہ بولتی اوکے بچہ، اب کچھ نہیں بولوں گی، چلو ڈانس کرتے ہیں۔ اس پہ مسکان مان جاتی ہے، یہ دونوں ڈانس کرتے ہوئے ایک دوسرے کے تھوڑے سے قریب آنے لگتے ہیں اور یہ دیکھ کے مسکان کی موم جہاں مجھ کے ان سے ٹکراتی ہے اور انہیں دور کر دیتی، ان کے بیچ میں آ کے کھڑی ہو جاتی ہے۔ مسکان بولتی یہ کیا تھا ماں، جس پر اس کی ماں بولتی سوری وہ میرا پاؤں ذرا سا پھسل گیا تھا۔ ہادیہ کہتی ہے پاؤں پھسلا تھا یا پھر دماغ، جس پہ اس کی ماں کہتی کیا بدتمیزی ہے یہ۔ ہادیہ بولتی کچھ نہیں ساسو ماں، میں کہہ رہی تھی بہت رات ہوگی آپ کو نیند آ رہی ہوگی نا۔ جس پہ ہادیہ کی ساسو ماں بولتی نہیں مجھے تو بالکل نیند نہیں آ رہی، مجھے تو یہیں رہنا ہے، بڑا اچھا لگ رہا ہے مجھے یہاں پہ۔ ہادیہ بولتی ٹھیک ہے پر ہمیں نیند آ رہی ہے، چلو بیبی سونے چلتے ہیں۔ مسکان ہوتی ہے یہ دونوں بیڈ روم میں آ جاتے ہیں۔ یہاں ہادیہ دیکھتے ہیں کہ اس کی ساسو ماں بھی نے ان کو فالو کر رہی ہے۔ ہادیہ مسکراتے ہوئے روم اندر سے لاک کرتی ہے۔ مسکان بولتی لاک کیوں کیا؟ عادیہ بولتی کیونکہ میں نہیں چاہتی کوئی ہمیں ڈسٹرب کرے۔ مسکان بولتی ایسا کیوں؟ عادیہ مسکان کو حق کرتے ہوئے کہتی کیونکہ ہم سمجھ آؤ نا۔ عادیہ تو بول کے مسکان کے فور ہیڈ پہ کس کرتی ہے۔ مسکان بولتی میرا برتھ ڈے ہے۔ عادیہ بولتی جانتی ہوں۔ مسکان بولتی تو مجھے ایک گفٹ چاہیے آج آپ سے۔ عادیہ بولتی 1000 دوں گی، بولو کیا چاہیے۔ مسکان بولتی جو بولوں گی وہ دو گی۔ عادیہ بولتی حکم کر کے دیکھو میری جان۔ عادیہ تو سے مسکان کے چیکس پہ کس کر دیا۔ مسکان بولتی ہے مجھے آپ کے ساتھ لانگ ڈرائیو پہ جانا ہے اسی ٹائم۔ عادیہ بولتی اس ٹائم؟ مسکان بولتی ہاں جانتی ہوں، ہم نے بولا تھا ہم لیٹ نائٹ لانگ ڈرائیو پہ نہیں جائیں گے، پر آج بہت من ہو رہا ہے، مجھے تازہ ہوا میں سانس لینی ہے، لانگ ڈرائیو پہ جانا ہے آپ کے ساتھ، اور کسی اچھی سی جگہ سے آئس کریم پکانی ہے۔ عادیہ بولتی اوکے۔
आपका हुक्म सर आओ कभी मेरी जाने मन। आधी इतना बोल के मुस्कान के फोrehead पे किस कर दिया। मुस्कान बोलती जान लेने की इरादे है हमारे, इतना प्यार। आदिया बोलती अरे मेरी जान, जान तो आपने हमारी ले रखी है अपने प्यार से, अपनी इन अदाओं से। मुस्कान बोलती अच्छा बस बहुत हो गया, मुझे शर्म आ रही है। आदिया बोलती अरे शर्म और हमसे। मुस्कान बोलती आ रही है तो आ रही है, क्या कर सकते हैं। आदिया बोलती तो शर्म को यहाँ से दूर भेज दो, क्योंकि मुझसे आपको शर्म आनी नहीं चाहिए वैसे। मैंने तो आपको हम समझ रहे हो। उसका मैं चलो मुझे लॉन्ग ड्राइव पे जाना है, चलो ना। आदिया बोलती ओके कार कीज तो लेने दो। यहाँ आदि अपनी कार की ले दिया और रूम का दरवाज़ा खोलती है तो देखते हैं सामने उसकी सासू माँ खड़ी है। आदि होती सासू माँ इतनी रात में यहाँ क्या कर रही हैं, कुछ चाहिए क्या आपको। वो कहती अब नहीं, मैं तो बस अपने रूम की तरफ जा रही थी। और इतना बोल के वो गलत डायरेक्शन में जाने लगती है। आदि होती सासू माँ आपका रूम उस तरफ है। वो कहती हाँ वो मेरा घर नहीं है ना इसलिए भूल गई थी। आदिया बोलती ओके गुड नाइट, जाइए सो जाइए। जिस पे आदिया की सासू माँ चली जाती है रूम में। यहाँ मुस्कान और आदिया दोनों ही गाड़ी में बैठते हैं, लॉन्ग ड्राइव पे निकल जाते हैं। मुस्कान बहुत इंजॉय करती है, आदिया को भी काफ़ी अच्छा लगता है। पर रात काफ़ी हो गई थी, मुस्कान की सीट पे आदिया से बाहर ले तो गई थी, पर आदिया सोचती है कि लास्ट टाइम की तरह फिर से कोई पीछे पड़ गया तो मुस्कान तो मुझे ही डांट लेगी। यहाँ आदिया काफ़ी स्मूथ ड्राइव कर रही थी। मुस्कान तो सनरूफ खोल के एंजॉय करने लगती है। ताज़ा हवा जब उसके चीक्स को छूती है ना तो मुस्कान को काफ़ी अच्छा लगता है। मुस्कान अपने बाल खोल लेती है, बाहें फैला लेती है, फुल एंजॉय कर रही थी। यहाँ आती हम म्यूज़िक का वॉल्यूम तेज़ कर दिया, ये दोनों काफ़ी एंजॉय कर रहे थे। यहाँ मुस्कान वापस सीट पे बैठती है और आदिया को किस करने लगती है। आदिया गाड़ी की स्पीड स्लो करते हुए थी, जान जान क्या कर रही हो। मुस्कान बोलती आज मेरा बर्थडे है ना, मुझे गिफ्ट में आप चाहिए। आदिया तुरंत ब्रेक लगाती हुई थी, अच्छा तो किसी होटल में चले। मुस्कान बोलती मुझे गाड़ी में ही रोमांस करना है। आदिया बोलती फैंटेसी हाँ। मुस्कान बोलती आदिया मुस्कुराने लगती है और आदिया मुस्कान को किस कर लेती है। मुस्कान भी अब आदिया को किस करती है। आदिया ने गाड़ी एकदम साइड पे लगा ली थी। मुस्कान अपनी सीट बेल्ट जो उसने अभी अभी लगाई थी उसे फिर से खोलते हुए आदिया के करीब आ जाती है। आदिया की गोद में आके बैठ जाती है। अब मुस्कान आदिया को किस कर रही थी, आदिया भी मुस्कान को किस कर रही थी। आदिया मुस्कान के होठों को ऐसे किस करती है मानो वो इन्हें खा जाना चाहती है। मुस्कान बोलती किस करने का बोला है, होठों को खाने को नहीं। आदिया बोलती सॉरी बर्थडे गर्ल, जो आप बोलोगी सरकार आज वही होगा। मुस्कान बोलती तो बैक सीट पे आओ। आदिया बोलती आप उतरेंगी तो हम आएंगे ना। मुस्कान अब आदिया की सीट से उतर के बैक सीट में चली जाती है। अब आदिया भी बैक सीट पे आ जाती है। आदिया जैसे ही बैक सीट पे आती है मुस्कान बोलती है रिमूव योर शर्ट। आदिया बोलती बेबी आपको नहीं लगता ये कुछ ज़्यादा हो रहा है, आई मीन हमें किसी प्राइवेट जगह पे चलना चाहिए जैसे कि कोई रूम। मुस्कान बोलती आई सेड रिमूव योर शर्ट, ये बर्थडे गर्ल का होटल है, आज भी ऑर्डर नहीं मानोगी क्या मेरा। आदिया मुस्कुराते हुए कहती आप हुक्म तो सर आओ कभी मेरी जान। आदिया तब वो के अपनी शर्ट रिमूव करती है। आदिया जैसे ही शर्ट रिमूव करती है मुस्कान आदिया के करीब होते हुए आदिया के होठों को चूमते हुए उसकी नेक की तरफ आती है, जहाँ मुस्कान आदिया की नेक पे लिख करती है। आदिया होती है जान कैन आई टच यू। मुस्कान होती है बिल्कुल भी नहीं, आज आपको बिल्कुल परमिशन नहीं है मुझे छूने की। आदिया होती है दैट्स नॉट फेयर। मुस्कान होती है ये तो मेरा बर्थडे गिफ्ट है। आदिया हंसने लगती है। मुस्कान आदिया की बॉडी को टेस्ट करने लगती है, किस करने लगती है। यहाँ आदिया एकदम मदहोश हो रही थी। आदिया मुस्कान के कमरे में हाथ डालती है, तभी मुस्कान आदिया से दूर होते हुई थी बोला था ना नो टचिंग। आदिया बोलती ओके आई एम सॉरी माय बेबी गर्ल। उसके बाद मुस्कान आदिया को बहुत प्यार से किसेस करती है। यहाँ देखते ही देखते आदिया मदहोश हो रही थी। आदिया की सांसें दिल की धड़कनें काफ़ी बढ़ चुकी थी। यहाँ मुस्कान आदिया को बहुत प्यार से किस कर रही थी। यहाँ आदिया मुस्कान को जैसे ही टच करती मुस्कान उसे मना कर देती। मुस्कान जब आदिया को किस कर रही थी तो आदिया मुस्कान के फेस को टच करते हुए उसे किस बैक करने लगती है। मुस्कान अपने होंठों को पीछे करते हुए डोंट टच बोल गई क्या।
आदिया बोलती बेबी आई एम सॉरी बट आई कांट, प्लीज बस टच तो करने दो, चलो किस करने दो। मुस्कान बोलती नो टचिंग नो किसिंग। मुस्कान एक तो होके फिर से आदिया को किस करती है। बेचारी आदिया की तो हालत टाइट थी, पर उसे तो छूने की भी परमिशन नहीं थी। जहाँ ये दोनों गाड़ी में ही रोमांस कर रहे थे, दोनों का मुस्कान ही कर रही थी, बेचारी आदिया पे तो जुल्म हो रहा था। और वहाँ दूसरी तरफ मुस्कान की मम वो मुस्कान को देखने के लिए रूम में आती है, जहाँ वो देखती है मुस्कान और आदिया दोनों गायब हैं। वो आदिया को कॉल करती है, पर आदिया का मोबाइल साइलेंट पर था। वो डर जाता है कि इतनी रात में दोनों कहाँ चले गए। मुस्कान की मम के दिमाग में ये आता है, कहीं आदिया उनकी लड़की को भगा के तो नहीं लेके गई, जिस पर उन्हें बहुत गुस्सा आ जाता है। वो तुरंत मुस्कान और आदिया का मोबाइल ट्रेस करवाती है और अपने कुछ काज के साथ इन्हें ढूंढने के लिए निकल पड़ती हैं। जहाँ ये दोनों रोमांस करते हैं, उसके बाद एक दूसरे को सीने से लगा लेते हैं। यहाँ अब आदिया ने मुस्कान की कमर में हाथ डाला हुआ था, अब आदिया मुस्कान को किस करने लगती है, जिससे मुस्कान तुरंत पीछे हो जाती है, अपने कपड़े सेट करती होती है, चलो अब कपड़े पहन लो, किसी ने आपको ऐसे हालत में देख लिया तो आपकी तो इज्जत के बैंड बच जाएगी। आदिया मुस्कुराते हुए कपड़े पहनती है। ये दोनों ही फ्रंट सीट पे वापस आ गए थे। आदिया बोती चले, मुस्कान बोती यहाँ आदिया ड्राइव करती है। फिर थोड़ी देर के बाद ये लोग आइसक्रीम खाने के लिए एक जगह रुक जाते हैं। काफ़ी रात हो गई थी, इसलिए ज़्यादा आइसक्रीम वाले पार्लर जो है वो बंद थे। बस एक ही ओपन था और वो थोड़ा छोटा सा था। ये लोग वहीं पे बैठ के आइसक्रीम एंजॉय कर रहे थे। तभी वहाँ कुछ लड़के आते हैं जो आइसक्रीम खाने आए थे, पर मुस्कान और आदिया को देख के उनकी नीयत बिगड़ने लगती है। मुस्कान तो सुंदर थी ही, पर आदिया भी किसी से कम नहीं थी। आदिया की पर्सनालिटी काफ़ी अट्रैक्टिव थी। वो लड़के मुस्कान के साथ साथ आदिया पे भी अट्रैक्ट हो रहे थे, और वो दोनों लड़के इन दोनों से बात करने आते हैं। आदिया और मुस्कान तो बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं थे और उन्हें वहाँ से जाने का बोल दिया, पर वो लोग इन्हें तंग करने लगते हैं, जिस पे आदिया गुस्से में पुलिस की धमकी देती है, जिससे वो लोग अभी के लिए वहाँ चले जाते हैं। यहाँ मुस्कान का मूड स्पॉइल हो गया था। मुस्कान बोलती चलो हम घर चलते हैं। आदिया भी मान जाती है और ये दोनों जो है वो जैसे ही गाड़ी की तरफ बढ़ते हैं, तभी पीछे से वो लड़के आ जाते हैं जो आते साथ ही आदिया और मुस्कान दोनों की पीठ पे चाकू रखते हैं और हाथ ऊपर करने का बोलते हैं। आते हाथ ऊपर करते थी, तुम लोग को जो चाहिए तुम लोग ले लो, लेकिन प्लीज़ हम हमें हमें हर्ट मत करो। जिस पर कहते हैं हाँ हमें जो चाहिए वो तो हम ले ही लेंगे ना। तभी आदिया देखते कि एक लड़का मुस्कान को टच कर रहा है। आदिया को बहुत गुस्सा आता है। आदिया बोलती हे मैं वार्न कर रही हूँ, उसे छूना मत वरना बहुत बुरा होगा। जिस पे बोलते अच्छा क्या ही कर लोगे तुम, मे भी वैसे दिख रहे हैं, मतलब तुम भी बहुत हॉट हो, चलोगी क्या। आदित्य कहती इनफ। मुस्कान बोलती देखो तुम लोग को पैसा चाहिए, जो चाहिए मिलेगा, लेकिन हाँ हमें जाने दो। वो कहते हैं हाँ दिखने से साफ लग रहा है बड़ी अमीर घर की पार्टी हो, पर हमें सिर्फ पैसे की भूख नहीं है जाने मन, हमें तो कुछ और भी चाहिए। वो मुस्कान को टच करने लगते और एक लड़का आदिया को भी टच कर रहा था। आदिया जब देखते हैं वो मुस्कान को टच कर रहा है, उसकी प्राइवेट पार्ट की तरफ हाथ लेके जा रहा है, आदिया को बहुत गुस्सा आता है। आदिया तुरंत टर्न होती है और जिसने आदिया के पीछे चाकू रखा हुआ था, आदिया सबसे पहले उसे घुसा मारती है, और फिर जिसने मुस्कान की पीठ पे चाकू रखा हुआ था, आदिया उसका हाथ पकड़ती है। मुस्कान एकदम पीछे हो जाती है और आदिया उसे बहुत गुस्से से अपनी गाड़ी में दे के मारती है, जिससे उसका सर तो तुरंत फूट जाता है, क्योंकि उसका सर जो है वो कांच में जाके लगा था। वो वहीं पे नीचे ज़मीन पे पड़ा रोने लगता है। दूसरा दोस्त उसे वहीं इसी हालत में छोड़ के भागने वाला था, पर आदिया उसे कहाँ जाने देती। उसे तो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। आदित्य उस आदमी के पीछे भागती है और उसे बुरी तरह मारने लगती है। तभी वहाँ मुस्कान की मुँह आ जाती है, बोलती ये आदि है ना, रोड पे क्या दादागिरी कर रही है, रोको गाड़ी। ड्राइवर तुरंत गाड़ी रोकता है। मुस्कान की मोम नीचे उतर दिखती है, आदिया दिमाग ख़राब है क्या, जाने दो उसे। जिस पर आदिया बोलती नहीं जाने दूंगी इसे, आप छोड़ो मुझे। यहाँ आदिया की मोम मुस्कान की मोम बहुत कोशिश करती है कि आदिया उस लड़के को छोड़ दे, पर आदिया उसे बहुत बुरी तरह पीटती है। तभी यहाँ आदिया को उसकी सास माँ ज़ोर से थप्पड़ मारती है, कहती क्या गुंडागर्दी लगा रखी है तुमने, हाँ और मेरी बेटी कहाँ है। तभी आदिया अपनी सासू माँ को वहीं छोड़ के पीछे की तरफ भागती है, जहाँ वो देखते हैं कि मुस्कान वहीं पे साइड पे डरी हुई खड़ी है और वो लड़का नीचे ज़मीन पे गिरा हुआ है, उसके सर से काफ़ी ब्लड आ रहा है। पर आदिया अभी भी उसका गुस्सा कम नहीं हुआ था। आदिया गुस्से से उस लड़के को कॉलर से पकड़ती है, उसे बहुत बुरी तरह से पीटने लगती है। यहाँ आदिया उसके हाथ पे अपना पाँव रखती है
اپنی شوز جو ہے یعنی اس نے ہیلز پہنے ہوئے تھے اس سے اس کا ہاتھ زخمی کر رہی تھی اور پھر اس کے ہاتھ کو باہر بار مار رہی تھی، اسی ہاتھ سے تو نے چھوا نا میری مسکان کو، ہاں جان سے مار دوں گی، تیرے ہاتھ ہی توڑ دوں گی۔ عادیہ اس کے ہاتھ کو بہت بری طرح سے مارنے لگتی ہے۔ تبھی وہاں عادیہ کی موم آ جاتی ہے، وہ کہتی ہے کیا گنڈا کرتی ہے عادیہ، چھوڑو اسے، مر جائے گا وہ، تم پاگل ہو گئی ہو کیا، پاگل لڑکی، چھوڑو، مار کیوں رہی ہو اسے۔ پر عادیہ کچھ بھی نہیں سن رہی تھی۔ تبھی مسکان کی ماں مسکان کا بتی، چھوڑو اسے، مر جائے گا وہ، بولو عادیہ کو، روکو اسے، تم ہی ہو جو اسے روک سکتی ہو۔ یا مسکان عادیہ کو روکنے کی کوشش کرتی ہے پر عادیہ کو غصہ بہت برا تھا، وہ مسکان کے کہنے پہ بھی نہیں رک رہی تھی۔ مسکان نے عادیہ کا ہاتھ تھام سکتی، جان پلیز اسے جانے دو، میں بالکل ٹھیک ہوں، پلیز اسے چھوڑ دو۔ عادیہ بولتی پر مسکان بولتی پلیز۔ تبھی عادیہ دیکھتی ہے وہ لڑکا بھاگ گیا مسکان کی وجہ سے۔ عادیہ غصے میں اب مسکان کو گھورتی ہے، مسکان کو تو عادیہ کچھ کہنے سے رہی تھی، پیار جو اتنا کرتی ہے، اس لیے عادیہ اپنی ہی گاڑی کے میرر میں زور زور سے اپنا ہاتھ دیتی ہے، جس سے اس کا ہاتھ بہت بری طرح سے زخمی ہو جاتا ہے۔ مسکان بولتی جان پلیز کیوں کر رہی ہو ایسا، مت کرو نا، شانت ہو جاؤ۔ پر عادیہ تو شانت ہی نہیں ہو رہی تھی۔ مسکان عادیہ کو بیک کر دیکھتی، جان پلیز پلیز خود کو ہرٹ مت کرو، مجھے تو اچھا نہیں لگ رہا ہے، پلیز جسٹ اسٹاپ اٹ۔ عادیہ دیکھتی ہے مسکان رو رہی ہے تو عادیہ مسکان کا ہاتھ تھامتی ہے اور اس کا غصہ وہیں پہ شانت ہو جاتا ہے۔ عادیہ پیچھے ٹرن ہوتی ہے، مسکان کے فیس کو اپنے ہاتھوں میں لیتے دیکھتی، بچہ شانت ہو جاؤ، کچھ نہیں ہوا مجھے، پلیز شانت ہو جاؤ، دیکھو میں غصہ نہیں کر رہی ہوں۔ تبھی مسکان عادیہ کا ہاتھ لیتی ہے جو کہ اسی کی چیکس پہ تھا۔ مسکان بولتی ہے کیا ہے یہاں، پھر سے ہاتھ زخمی کر لیا، چلو ہمیں ہاسپٹل جانا ہوگا۔ تبھی عادیہ کی ساسو ماں کہتی اس گاڑی میں تو جانے سے رہے، چلو میری گاڑی میں۔ مسکان کہتی چلو عادیہ بولتی پر میری کار، مسکان بولتی چلو، اور مسکان ایک گارڈ کو بولتی ہے اب گاڑی کا کیا رکھنا ہے، اسے بنوا کے گھر لے آنا ہوگا۔ تو ٹھیک ہے میم۔ یہ لوگ عادیہ کی مسکان کی موم کی گاڑی میں بیٹھ جاتے ہیں۔ مسکان کی موم میں ڈرائیو کر رہی تھی، یہ لوگ پیچھے بیٹھے تھے۔ مسکان عادیہ کے ہاتھ پہ پٹی کرنے کے لیے اپنی اسکرٹ پھاڑ دیتی، عادیہ بولتی جان یہ میرا گفٹ تھا، آپ نے کیوں پھاڑا؟ مسکان بولتی ابھی نا اس ٹائم آپ کا خون روکنا ضروری ہے اور یہاں پہ اور کوئی چیز نہیں ہے۔ عادیہ بولتی ارے نہیں اتنا خون نکل رہا ہے۔ مسکان بولتی شانت رہو، جب دیکھو بس اپنی منمانی کرتی ہو۔ عادیہ بولتی اوکے بابا ایم سوری۔ تبھی مسکان کی موم کہتی ہے تمہیں گنڈے سے پیار تھا نا، اب جھیلو، کیا راؤڈی لڑکی سے پیار کیا تمہیں، جب دیکھو ہر کسی پہ ہاتھ اٹھاتی رہتی ہے۔ مسکان بولتی ماں آپ شانت رہیے، یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے، آپ کو کچھ نہیں پتا، انہوں نے جو کیا میرے لیے کیا، آپ کو پتا ہے وہ لڑکے میرے ساتھ۔ جس پہ مسکان کی موم زور سے بریک لگاتی ہے، کہتی کیا کیا انہوں نے تمہارے ساتھ؟ جس پہ مسکان بولتی کچھ نہیں، اگر عادیہ میم نہیں ہوتی نا تو بہت غلط کر سکتے تھے میرے ساتھ۔ جس پہ مسکان کی مم غصے میں ٹرن ہوتی ہے اور عادیہ کو سنانے لگتی ہے اتنی رات میں میری بیٹی کو باہر لے جانے کی کیا ضرورت تھی، ہاں جو ہوا تمہاری وجہ سے ہوا۔ تبھی مسکان بولتی ان کی وجہ سے نہیں ہوا، یہ میری ضد تھی، میری برتھ ڈے وش تھی، اور آپ کو کیسے پتا ہوگا مجھے کیا چاہیے کیا نہیں، ہاں اب تو منہ بند ہی رکھیے اور چپ چاپ ڈرائیو کیجیے۔ عادیہ کے ہاتھ سے بہت بلڈ نکلا، ماں میں ہاسپٹل جانا ہوگا۔ عادیہ کی ماں عادیہ کی ساس بولتی ہاں میں تو تم دونوں کی ڈرائیور ہوں نا جیسے، اور اتنا بول کے گاڑی چلانے لگتے ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد یہ لوگ ہاسپٹل آ جاتے ہیں۔ مسکان عادیہ کو پٹی کروانے کے لیے لے کے جاتی ہے اور واپس گاڑی میں لے کے آتی ہے۔ عادیہ تو پیچھے بیٹھی تھی، مسکان بھی پیچھے بیٹھے لگتی ہے۔ تبھی مسکان کی ماں بولتی میں تمہاری ڈرائیور نہیں ہوں، آگے آ کے بیٹھو۔ مسکان بولتی ہے مجھے آگے نہیں آ کے بیٹھنا، اگر مجھے ساتھ نہیں لے کے جانا تو کوئی بات نہیں، میں ٹیکسی کر لوں گی۔ جس پہ مسکان کی ماما اب گہری سانس لیتی ہے، کہتی ٹھیک ہے بیٹھ جاؤ۔ مسکان عادیہ کے پاس ہی پیچھے بیٹھتی ہے اور اس کا ہاتھ ہولڈ کر کے بیٹھی ہوتی ہے، کہتی درد ہو رہا ہے؟ عادیہ بولتی ارے بچہ مجھے بالکل بھی درد نہیں ہو رہا، شانت ہو جاؤ، میں بالکل ٹھیک ہوں، اتنا پینک مت ہوا کرو، ریلیکس۔ عادیہ تب ہو کے مسکان کے فورہیڈ پہ کس کرتی ہے، جس پہ مسکان کی موم گاڑی ایک دم زگ زیگ کرتی ہے۔ عادیہ ہوتی کیا ساسو ماں ڈھنگ سے گاڑی چلاؤ نا، جس پہ عادیہ کی ساسو ماں بولتی تو تم بھی ڈھنگ سے بیٹھو، گاڑی میں بیٹھنے کی مینرز نہیں ہے کیا؟ عادیہ تھوڑا ہنسنے لگتی ہے اور وہ سمجھ جاتی ہے اپنی ساسو ماں کا اشارہ۔ سو گائز آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں پھر نیکسٹ پارٹ میں اور دیکھتے ہیں کہ آنے والے پارٹ میں کیا ہوگا۔ اگر آپ لوگ کو یہ ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دو، کمنٹ سیکشن میں ضرور بتا دینا آج کی ویڈیو کا کون سا پارٹ، کون سا سین یا پھر کون سا ڈائلاگ آپ کو اچھا لگے۔ اور اگر چینل پر نئے ہو یا پھر چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دو، اینڈ ہاں ڈونٹ فرگیٹ ٹو پریس دا بیل آئیکن۔ اوکے دین ٹاٹا بائے بائے اینڈ ٹیک کیئر۔